अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर चौधरी। हर नए दिन की तरह नया मौजू लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। नाज़रीन, आज का मौजू इंतहाई दिलचस्प है। आज हम बात करेंगे बैनुल-अक़वामी सतह पर इंतहाई ख़तरनाक तरीन करार दिए जाने वाले 10 ममालिक के बारे में। वो कौन से 10 ममालिक हैं जिनको बैनुल-अक़वामी सतह पर ख़तरनाक करार दिया जा चुका है? कि वाकई वहाँ का माहौल ख़तरनाक है या वहाँ के अवाम ख़तरनाक हैं? वहाँ के अवाम को किन मुश्किलात का सामना है? आखिर क्या वजह है कि वहाँ उन ममालिक को ख़तरनाक तरीन करार दिया जा चुका है? तो इन तमाम तर सवालात के जवाब आज आपको मिलेंगे। लेकिन वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि हमारे चैनल आवाज़ पाकिस्तान को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि ऐसी तमाम तर मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप हमारे साथ जुड़े रहें, क्योंकि आप हमारा फ़ख्र है। इसी के साथ साथ अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो अपने इस वीडियो को अपने प्यारों के साथ शेयर लाजमी करें। कमेंट बॉक्स में जाकर एक अच्छा सा कमेंट कर दें, जिससे हमारी हौसला अफजाई होगी। और इसी तरह अगर आइंदा वीडियो किस मौजू पर होनी चाहिए, आप अपना इस बारे में एडवाइस देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिएगा कि आइंदा किस मौजू पर हमें वीडियो बनानी चाहिए। तो नाजरीन, इंतहाई ख़तरनाक तरीन ममालिक की लिस्ट में दुनियावी सतह पर जो पहले नंबर पर है यमन। नाजरीन, यमन इस वक्त बदतरीन इंसानी जो बहरान है वो झेल रहा है। खाना जंगी हौसी बागियों और सऊदी जो इत्तेहादी अफवाज हैं उनके दरमियान जंग, बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तयाबी, भूख, बीमारियों और सियासी तबाही के पेश नज़र यमन को आलमी सतह पर सबसे जो ख़तरनाक तरीन ममालिक हैं उसमें पहले नंबर पर शामिल किया जाता है, या इसको ख़तरनाक तरीन मुल्क करार दिया जा चुका है, जहाँ जो इंसानियत है इंतहाई ख़तरे में। नाजरीन, अगर दूसरे नंबर पर हम बात करें तो है सूडान, जिसको ख़तरनाक तरीन ममालिक में शामिल किया जाता है। नाजरीन, अफ्रीका के दिल में वाक़या सूडान शदीद मुसल्ला जो तसादुम है उसका इस वक्त उसको सामना है। फौज और रैप सपोर्ट जो फोर्सेस हैं उनके दरमियान जो जंग है, अवामी हलाकतें और दारुल हुकूमत खुर्तूम में आए रोज़ जो गोलियों की आवाज़ें हैं वो सुनाई देती हैं, जिसकी वजह से यहाँ के जो अवाम है वो भी इंतहाई परेशान है। यहाँ के अवाम न घरों में महफूज हैं और ना ही सड़कों पर, जिसकी वजह से सूडान को भी इंतहाई खतरनाक तरीन जो ममालिक हैं उनकी फहरिस्त में शामिल किया जाता है। तीसरे नंबर पर बात करें तो वो है जनूबी सूडान। नाजरीन, जनूबी सूडान जो कि 2011 में दुनिया की सतह पर एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से सामने आया, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर नाजरीन जिस दिन से ये आज़ाद हुआ उस दिन से आज तक खाना जंगी से निकल नहीं सका है। कबायली इख्तलाफात, वसाइल की लूट मार और हुकूमती नाकामी ने यहाँ के जो ज़िंदगी है, यहाँ के अवाम है, उनकी ज़िंदगी को इंतहाई मुश्किलात में बदल दिया है या ख़तरनाक बना दिया, जिसकी वजह से इंसानी हकूक़ है उनकी जो खिलाफ वर्जियाँ हैं यहाँ पर मामूल बन चुकी हैं, जिस वजह से यहाँ के जो माहौल है वो इंतहाई ख़तरनाक है। इसी बिना पर इसको भी ख़तरनाक तरीन ममालिक में शामिल किया जाता है। चौथे नंबर पर नाजरीन जो मुल्क है वो है कांगो, जिसे DRC भी कहा जाता है। कांगो जिसे DRC भी कहा जाता है, ये मादनी जो वसाइल हैं उनसे मालामाल है, लेकिन शायद यही मादनी दौलत से या वसाइल से मालामाल होना इसकी बदकिस्मती है, जिसकी वजह से यहाँ जो दर्जनों मुसल्ला गिरोह हैं उनकी जानिब से आपस में झड़पें या जंग या तसादुम जारी रहता है कि इन वसाइल पर किसको काबिज होना है, या मैं इन वसाइल पर काबिज हो जाऊं या वो हो जाए। लेकिन वसाइल पर कब्जे के मुतालिक यहाँ जो तसादुम का सिलसिला है वो जारी है। आम शहरी और ख़ुसूसन ख़वातीन को यहाँ पर जिनसी तशद्दुद का शिकार भी बनाया जाता है, जबकि यहाँ की जो हुकूमत है उसके तमाम जो यहाँ की हुकूमत इन तमाम अवामिल के सामने बेबस या नाकाम है, जिसकी वजह से कांगो को भी दुनिया के ख़तरनाक तरीन ममालिक में शामिल किया जाता है। नाज़रीन, 5वें नंबर पर है अफ़गानिस्तान। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में एक बार फिर अफ़गान तालिबान हुकूमत या तालिबान राज कायम हो चुका है, जिसकी वजह से ख़वातीन के हकूक़ और तालीम और आज़ादी इज़हार राय है, यानी हर शख्स को एक मनफी जो है सोच के या मनफी अवामिल के ख़िलाफ़ आज़ादाना तौर पर जो बोलने का बुनियादी हक़ है, जो ऐसे तमाम तर हकूक़ हैं या बुनियादी हक़ हैं उनको इंतहाई ख़तरा लाक है। और आज भी दाइश जैसे जो दहशतगर्द गिरोह हैं वो यहाँ पर फ़ाल हैं
اور یہاں کی جو سیاسی غیر یقینی صورتحال نے اس ملک کو مکمل طور پر غیر محفوظ بنا رکھا ہے، جس بنا پر افغانستان کو بھی خطرناک ترین ممالک کی فہرست میں شامل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو چھٹا ملک شام ہے، جسے خطرناک قرار دیا جا چکا ہے۔ ناظرین، شام گزشتہ ایک دہائی سے مکمل طور پر خانہ جنگی کی لپیٹ میں ہے۔ ناظرین، بشار الاسد جو ہے یہاں کی حکومت، بشار الاسد کی یہاں پر حکومت، اپوزیشن گروہ اور بین الاقوامی طاقتوں کی مداخلت نے شام کو مکمل طور پر کھنڈرات میں جو ہے تبدیل کر دیا ہے۔ ملک ہے وہ کھنڈر بن گیا ہے، اور یہاں سے جو یہاں کے لاکھوں مکین تھے یہاں کے، وہ یہاں سے ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ لیکن آج بھی جو ہے یہاں پر بمباری اور خون ریزی کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ اسی بنا پر شام کو بھی دنیا کے خطرناک ترین ممالک میں شامل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، 7ویں نمبر پر ہے عراق۔ ناظرین، عراق جو کہ داعش کو اپنے ملک میں کسی حد تک کمزور تو کر چکا ہے، لیکن آج بھی دہشت گرد حملے، فرقہ واریت اور سیاسی بے چینی اب بھی خطرناک حد تک عراق میں موجود ہے۔ بغداد، موصل اور ایسے ہی دیگر شہروں میں آئے روز دھماکوں کی جو آوازیں ہیں وہ سامنے آتی ہیں، جبکہ حیرت انگیز طور پر امریکہ کا جو محکمہ خارجہ ہے اس نے عراق کے مختلف شہروں کو ناٹ فار ٹریول زون میں شامل کر دیا ہے۔ ناظرین، یعنی کہ امریکہ کے محکمہ خارجہ کی جانب سے عراق کے کچھ شہروں تک جو اپنے وہاں کے مکین ہیں امریکہ کے، ان کو جانے سے منع کیا ہے۔ اسی بنا پر یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ عراق بھی جو ہے دنیا کے خطرناک ترین ممالک میں شامل ہے۔ خواتین و حضرات، 8ویں نمبر پر ہے صومالیہ۔ صومالیہ میں القاعدہ سے منسلک الشباب جو تنظیم ہے اس نے آج بھی ملک کے جو بڑے حصے پر کنٹرول کر رکھا ہے۔ ملک کے بڑے حصے پر وہ آج بھی کنٹرول رکھتی ہے، اس کا کنٹرول یا اس کا جو تسلط ہے وہ اس پر قائم ہے۔ قذافی، دہشت گردی اور حکومت کی جو کمزور گرفت ہے، یہ سب وہ عوامل ہیں جس کی وجہ سے مستقل طور پر یہاں کی جو عوام ہے وہ خطرے میں ہے، جبکہ بین الاقوامی جو امدادی ادارے یا امدادی تنظیمیں ہیں وہ بھی یہاں پر کام کرنے سے ہچکچاتی ہیں یا لہراتی ہیں کہ ہم یہاں پر نہیں جا سکتے کیونکہ یہاں کا ماحول اچھا نہیں ہے، جس بنا پر اس کو بھی دنیا کے خطرناک ترین ممالک میں شامل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، 9ویں نمبر پر ہے نائجیریا۔ نائجیریا کی بات کی جائے، نائجیریا کا شمال مشرقی علاقہ آج بھی بوکو حرام اور ISWPC جو ہے جیسے جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کے زیر اثر ہے۔ طلبہ کا اغوا، بم دھماکے، قتل و غارت عام ہو چکے یہاں پر نائجیریا، جبکہ نائجیریا میں حکومتی ریٹ ہے جو صرف جو شہری علاقے ہیں وہاں پر محدود ہوگی ہے۔ جو انٹیریئر یا دیہاتی علاقے ہیں نائجیریا کے، وہاں پر جو حکومتی ریٹ ہے اس نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یعنی نائجیریا کی جو حکومت ہے وہ شہروں تک محدود ہو کر رہ گئی ہے، جس کی وجہ سے نائجیریا کو دنیا کے خطرناک ممالک میں شامل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، 10ویں نمبر پر بات کریں گے ہیٹی کی، جس کو دنیا کے خطرناک ترین ممالک میں شامل کیا جاتا ہے۔ ہیٹی ناظرین کیریبین جزیرے پر واقع ایک چھوٹا سا ملک ہے جو اس وقت مکمل طور پر گینگ وار کا شکار ہے۔ ناظرین، قتل و غارت اور سیاسی نظام مفلوج ہو چکا ہے یہاں کا، جبکہ گینگز جو مختلف گینگز ہیں ان نے مکمل جو یہاں کے ہیٹی کے شہر ہیں ان پر اپنا کنٹرول جما رکھا ہے۔ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ گھروں تک محدود ہیں، گھروں میں قید ہیں، اور اغوا برائے تاوان کا جو سلسلہ ہے وہ اس قدر یہاں تیزی سے بڑھ رہا ہے کہ یہاں اغوا برائے تاوان ایک صنعتی زون کا جو درجہ ہے، یہ صنعت کا درجہ ہے، وہ اختیار کر چکا ہے، جس کی وجہ سے ہیٹی کو بھی دنیا کے 10 خطرناک ترین ممالک میں شامل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، یقیناً یہ وہ دنیا کے ملک ہیں جہاں پر زندگی گزارنا یقیناً کسی چیلنج سے کم نہیں ہے۔ یہاں پر جو ان ممالک کے مکین ہیں، ان ممالک کے جو لوگ ہیں، ان کے بیچ اور موت کے بیچ یقیناً ایک قدم کا فاصلہ ہوتا ہے۔ ان کو پتہ نہیں کہ کب اور کہاں ہم موت کے ساتھ ملاقات کر لیں گے۔ یہاں کے جو بچے ہیں ان کو تعلیم میسر نہیں، یہاں کی جو مائیں ہیں ان کو تحفظ فراہم نہیں کیا جاتا، یہاں کے جو شہری ہیں ان کو آزادی اظہار رائے کا جو بنیادی حق ہے
وہ حاصل نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان تمام تر ممالک پر یہ مہر 2025 میں لگی ہوئی ہے کہ یہ دنیاوی سطح پر خطرناک ترین ممالک ہیں۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر لازمی کریں، کمنٹ باکس میں اچھا سا کمنٹ لازمی کر دیں، چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان طاہر چودھری کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔